हेलो डियर फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी 2024-25 में जो इंडियन स्क्वाड है और जो इंडियन टीम है जो ऑस्ट्रेलिया गई हुई है और पहला टेस्ट मैच पर्थ में जारी है, तो हम इंडियन टीम के हवाले से इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वीडियोस को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार कीजिए। देखिए, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 2 मरतबा जीत जो ऐसा एक कारनामा है जो जिंदगी में सिर्फ एक बार अचीव होता है, तो मेरा नहीं ख्याल कि भारत ने ये कारनामा 2 मरतबा अंजाम दे दिया है, तो बहुत मुश्किल है कि इस कारनामे को तीसरी बार भी लगातार अंजाम दिया जाए। 2018-19 में लोगों ने कहा कि भारत की जो टीम थी बहुत खुशकिस्मत थी क्योंकि ऑस्ट्रेलियन टीम में वार्नर नहीं थे, स्मिथ नहीं थे, उन पर पाबंदी थी, टीम थोड़ा हल्की थी, तो इस वजह से भारत जो है वो सीरीज जीत गया। हालांकि ऐसा नहीं है। 2018-19 में भारत ने बहुत अच्छा खेल पेश किया, बॉलिंग बहुत अच्छी थी, बैटिंग में बहुत ज्यादा रेजिलियंस दिखाई, बहुत ज्यादा उनका डिफेंस बड़ा तगड़ा था। चेतेश्वर पुजारा जो बड़े एक सॉलिड डिफेंसिव बैट्समैन है, बहुत अच्छी फॉर्म में थे और बहुत ज्यादा वो क्रीज को ऑक्यूपाई कर लेते थे और ऑस्ट्रेलियंस के लिए उन्हें आउट करना मुश्किल हो जाता था, ऑस्ट्रेलियन बॉल्स को थका देते थे। इसी वजह से दूसरी जानिब से जो बैटर्स हैं वो अच्छे खासे रन्स बनाते थे और इस तरीके से इंडियन टीम को बहुत एक कमांडिंग पोजीशन उस सीरीज में हासिल हुई और इंडियन टीम ने वो सीरीज भी जीत ली। लेकिन 2020-21 की सीरीज बड़ी शानदार थी क्योंकि 36 ऑल आउट होने के बाद पहले टेस्ट मैच में भारत की टीम ने जिस तरह कमबैक किया और न सिर्फ अगले मैचेस जीते बल्कि सीरीज भी जीती, वो अपने आप में एक काबिल तारीफ अमल है। तो 2018-19 और 2020-21 भारतीय टीम पिछली 2 मरतबा ऑस्ट्रेलिया गई है और दोनों मरतबा फातेह बनकर लौटी है। तो अब देखना यह होगा कि ऑस्ट्रेलियन टीम इस बार क्या करती है। कुल मिला के देखा जाए तो पिछले 10 साल से चाहे ऑस्ट्रेलिया चाहे भारत, ऑस्ट्रेलिया की टीम बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी नहीं जीत सकी। 2014 में आखिरी मरतबा उन्होंने ऑस्ट्रेलिया में ये ट्रॉफी जीती थी। अब 10 साल हो चुके, अब ऑस्ट्रेलिया की टीम भी बड़ी तपी हुई बैठी है, बड़े गुस्से में और इंतजार कर रही है कि किस तरह इंडिया आए और हम उनसे बदला लें। लेकिन फिलहाल इस वीडियो के अंदर हम इंडिया की बात करेंगे। इसमें क्या होगा कि इस मरतबा बड़ा एक दिलचस्प मुकाबला होने वाला है। भारत के बल्लेबाजों के लिए ये एक बड़ा कड़ा इम्तिहान है। भारत के जो नौजवान बल्लेबाज हैं, यशस्वी जायसवाल, शुभमन गिल पहले भी खेल चुके हैं भारत में, मगर अब उनका असल चैलेंज है। फिर जो उनके नौजवान बल्लेबाज सरफराज खान हो गए, ध्रुव जुरेल हो गए, जो पहले ऑस्ट्रेलिया में नहीं खेले हुए, या फिर जो कुछ डेब्यूटर्स जाएंगे, अभिमन्यु ईश्वरन हैं या फिर देवदत्त पडिक्कल हैं, और इसके अलावा रिजर्व प्लेयर्स में ऋतुराज गायकवाड़ को भी शामिल किया गया है। तो इन तमाम बल्लेबाजों का सख्त इम्तिहान होने वाला है। अगर गेंदबाजी की भी बात करें तो जसप्रीत बुमराह या मोहम्मद सिराज के अलावा दीगर जो बॉलर हैं वो ऑस्ट्रेलिया में उतने ज्यादा फेमिलियर नहीं है, उतने ज्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, उतना ज्यादा ऑस्ट्रेलिया में खेले नहीं हुए। कुछ स्पिनर्स लेने जैसे नौजवान स्पिनर और स्पिनिंग ऑलराउंडर वाशिंगटन सुंदर, उनके लिए बड़ा एक इम्तिहान होगा ऑस्ट्रेलिया में खेलना। विराट कोहली का भी अब दोबारा से इम्तिहान होगा। इतनी सारी सेंचुरीज बनाने के बाद, इतने सारे भारत के लिए कारनामे अंजाम देने के बाद भी अब विराट कोहली जो है दोबारा से वो बिल्कुल जीरो से उनको स्टार्ट करना पड़ेगा। खासतौर पर उनकी जो टेस्ट की फॉर्म है बहुत ज्यादा डाउन जा चुकी है। रोहित शर्मा का भी यही हाल है। व्हाइट बॉल में तो रोहित शर्मा मैं समझता हूं कि इस सदी के सबसे बेहतरीन बल्लेबाज हैं, लेकिन रेड बॉल में हमेशा वो बड़ी परेशानी का उनको सामना रहा है। तो मैं समझता हूं कि रोहित शर्मा और विराट कोहली इन दोनों के लिए बॉर्डर गावस्कर जो ट्रॉफी है ये आखिरी टेस्ट सीरीज भी हो सकती है। ऑस्ट्रेलिया को जिन 2 खिलाड़ियों से खतरा है और जिन 2 खिलाड़ियों की ऑस्ट्रेलियंस तारीफ भी करते हैं और जिन 2 खिलाड़ियों के लिए वो कुछ प्लानिंग भी करेंगे, वो 2 खिलाड़ी हैं ऋषभ पंत और जसप्रीत बुमराह। ऋषभ पंत एक दिलेर किस्म के बैट्समैन है, विकेट कीपर बैट्समैन है और अपनी दिलेराना बल्लेबाजी की वजह से, अपनी बेखौफ, अपनी फियरलेस बैटिंग की वजह से ऑस्ट्रेलियंस भी उनकी तारीफ करने पर मजबूर हैं, वरना ऑस्ट्रेलियंस इतनी जल्दी किसी की तारीफ नहीं करते। और दूसरी तरफ जसप्रीत बुमराह जो बिलाशुबा इस जनरेशन के सबसे बेहतरीन फास्ट बॉलर हैं और अगर दुनिया की तारीफ में भी उनको देखा जाए तो मेरे ख्याल में वो वन ऑफ द ग्रेट्स में ही आप उनका शुमार करना चाहेंगे, क्योंकि उनकी जो बॉलिंग एवरेज है, उनकी जो बॉलिंग की क्लास, उनकी स्किल्स, वो सब अलहदा। उनके स्टेट्स पे भी अगर आप आ जाएं तो मेरा ख्याल में दुनिया में जो फास्ट बॉलर्स हैं उसमें वो 2nd नंबर पर आते हैं। अगर उनकी बॉलिंग एवरेज अगर देखा जाए तो जिन्होंने तवील अरसे तक जो है ना किसी भी टीम के लिए टेस्ट क्रिकेट खेली हो, सिडनी बार्न्स जो आज से 100 साल पहले इंग्लैंड के लिए खेला करते थे या 110 साल पहले इंग्लैंड के लिए खेला करते थे, उनकी जो बॉलिंग एवरेज थी, उसके बाद 2nd नंबर पे इस वक्त जसप्रीत बुमराह का नाम आता है, जो फास्ट बॉलर्स में इतनी कम बॉलिंग एवरेज के साथ उन्होंने विकेटें हासिल की, यानी कि इतने कम रन देके वो विकेट हासिल करते हैं। जैसा कि हमने पहले ही कहा कि नौजवान भारतीय बल्लेबाजों के लिए ये सीरीज एक बड़ा कड़ा इम्तिहान होगी, बहुत ही मुश्किल इम्तिहान होगी, क्योंकि टफ बॉलिंग कंडीशंस हैं, उनके लिए बैटिंग करना बड़ा मुश्किल होगा। चेतेश्वर पुजारा की कमी बहुत महसूस होगी, लेकिन मैं इस बात पे हैरान हूं कि चेतेश्वर पुजारा का रोल कौन प्ले करेगा, क्योंकि
بھارتی ٹیم میں جتنے بھی یہ بلے باز ہیں جو میجورٹی آف دا بیٹسمین ہیں، چاہے وہ روہت شرما اور ٹاپ آرڈر میں ہو جائیں یا شبمن گل ہو جائیں، یشسوی جیسوال ہو جائیں، وراٹ کوہلی ہو جائیں، رشبھ پنت ہو، یہ سارے اٹیکنگ قسم کے بیٹسمین ہیں. ان میں کوئی ریزیلینٹ بیٹسمین نہیں ہے جو کریز پر آسٹریلیا کی ٹف کنڈیشنز میں ایک اینڈ پہ ڈٹا رہے، بالنگ کھاتا رہے، ڈاٹ کھیلتا رہے، بے شک ڈیفنس کرتا رہے، بالرز کو تھکاتا رہے. اس طرح کا کوئی بیٹسمین انڈین بیٹنگ لائن اپ میں شامل نہیں ہے. اب وہ رول کون پلے کرے گا، یہ بہت ایک دیکھنے والی چیز ہوگی. اس کے علاوہ فاسٹ بالنگ میں بھی جسپریت بمراہ پر بہت زیادہ انحصار ہوگا. محمد شامی کی کمی محسوس ہوگی. دیگر بالر اتنے زیادہ تجربے کار نہیں ہیں. محمد سراج بھی اپنی بیسٹ فارم میں نہیں ہے. تو دیکھنا یہی ہے کہ اب بھارت کی ٹیم جو ہے وہ کس طریقے سے اپنے اس کمبینیشن کو یوٹیلائز کرتی ہے. وراٹ کوہلی، روہت شرما، روی چندرن اشون اور رویندر جڈیجا کا یہ آخری جو ہے نا آسٹریلیا کا ٹور ہے. میرا نہیں خیال کہ وہ پھر دوبارہ کبھی آسٹریلیا کا ٹیسٹ ٹور کر سکیں گے. تو ان چاروں کو بہت زبردست کھیل پیش کرنا ہوگا اگر تو اپنی ٹیم میں جگہ برقرار رکھنی ہے. تو اس ٹور پہ ان کو کچھ نہ کچھ ایکسٹرا آرڈنری کرنا پڑے گا، اپنے آپ کو پروف کرنا پڑے گا. ورنہ میرے خیال میں آسٹریلیا کا تو ان کا آخری دورہ ہے، کہیں یہ ان کا کیریئر کا آخری ٹور ثابت نہ ہو. کیونکہ ان چاروں کھلاڑیوں پہ بہت زیادہ نظریں ہوں گی، تو اپنا کیریئر بچانے کے لیے انہیں کوئی خاص پرفارمنس دینے پڑے گی. ورنہ انڈیا کے پاس پلیئر پولز کی کوئی کمی نہیں ہے. انڈیا کی ٹیم بہت اچھی ہے. 50 سے 55 کھلاڑی انڈیا کی ٹیم میں اس وقت پروفیشنل ہیں جو انڈیا کی ٹیم کے لیے اویلیبل ہیں اور کھیلتے بھی ہیں. تو انڈین ٹیم کے پاس بہت زیادہ پلیئر پول ہے. لیکن انڈیا کی موجودہ ٹیسٹ کی خاص طور پہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے یہ بآسانی کہا جا سکتا ہے کہ یہ جو ٹیسٹ سیریز ہے 5 ٹیسٹ میچوں کی، یہ یقیناً آسٹریلیا بازی لے جائے گا. لیکن مقابلہ تگڑا ہوگا. کوئی بھی ٹیم یک طرفہ مقابلہ نہیں جیت پائے گی. اب بات کرتے ہیں آسٹریلیا کی. بھارت کی خراب فارم اپنی جگہ، لیکن اگر بات کی جائے تو آسٹریلیا کی فارم بھی کچھ اچھی نہیں ہے پچھلے 1-1.5 سال سے. ریڈ بال کرکٹ میں 2023 کی ایشز ٹیسٹ سیریز 2-2 سے ڈرا ہو گئی. لیکن مانچسٹر کا وہ ٹیسٹ آپ یاد کریں اولڈ ٹریفرڈ میں، یہاں بارش کی وجہ سے ٹیسٹ میچ ڈرا ہو گیا. لیکن وہ ٹیسٹ انگلینڈ جیت سکتا تھا اگر بارش نہ ہوئی ہوتی. اور اسی طریقے سے دسمبر جنوری 2023-2024 میں پاکستان کا دورہ آسٹریلیا یاد کریں تو دوسرا اور تیسرا ٹیسٹ میچ پاکستان بآسانی جیت سکتا تھا اگر دوسرے ٹیسٹ میچ میں خراب فیلڈنگ اور تیسرے ٹیسٹ میچ میں بیٹنگ کولیپس نہ ہوا ہوتا. تو اسی طریقے سے جنوری 2024 کو آپ یاد کیجئے تو ویسٹ انڈیز جو کہ اس وقت بیچاری ٹیم کہی جاتی ہے، جو ٹیسٹ رینکنگ میں کسی کھاتے میں بھی نہیں ہے، وہ ویسٹ انڈیز بھی آسٹریلیا سے اس کے گھر میں دوسرا ٹیسٹ میچ جیت گئی، جہاں پہ ویسٹ انڈیز کی ٹیم نے آسٹریلیا کو 218 رن کا ایک معمولی ٹارگٹ بھی چیز کرنے نہیں دیا اور شاندار بالنگ پرفارمنس کی وجہ سے آسٹریلیا کو دوسرے ٹیسٹ میچ میں شکست دے دی. آسٹریلوی بلے باز بھی کافی عرصے سے بڑے پریشان ہیں. ان کی فارم بڑی خراب چل رہی ہے. آسٹریلیا کے ٹاپ بیٹسمین اسٹیو اسمتھ پچھلے 2 سال سے ان کی بیٹنگ ایوریج جو کبھی 61 ہوا کرتی تھی اب نیچے کم ہوتی 56 پہ 56 پر آ چکی ہے. اور 2023-2025 کے ٹیسٹ سائیکل میں اسٹیو اسمتھ نے کوئی سینچری بھی نہیں کی. اسی طریقے سے آسٹریلیا کے ابھرتے ہوئے سپر سٹار جو کہے جاتے تھے مارنس لبوشین، جن کی ایوریج کبھی 60 ہوا کرتی تھی، اب ان کی ایوریج جو ہے بیٹنگ کی ایوریج 49 ہو چکی ہے. اور 2023-2025 کے ٹیسٹ سائیکل میں ان کی بھی کوئی سینچری نہیں ہے. اس کے علاوہ آسٹریلین اوپنر عثمان خواجہ کی بھی اس ٹیسٹ سائیکل کے اندر کوئی سینچری نہیں ہے. البتہ ٹریوس ہیڈ نے اس 2023 سے 2025 کے دورانیے میں ایک سینچری کی ہے. اسی طرح آسٹریلین ٹیم کے لیے کیمرون گرین کی عدم دستیابی، ان کی ان اویلیبلٹی بھی ایک بہت بڑا دھچکا ہے اور اس چیز کی کمی آسٹریلیا کو اس ٹیسٹ سیریز میں محسوس ہوگی. لیکن آسٹریلیا کی اصل طاقت ان کے 4 بالرز ہیں: پیٹ کمنز، مچل سٹارک، جوش ہیزلوڈ اور اسپنر نیتھن لائن. یہ تینوں بالر 7-8 سال سے ایک ساتھ کھیل رہے ہیں. یہی بالرز کھیل رہے ہیں اور یہ کنسسٹنٹلی آسٹریلیا کے لیے ٹیسٹ میچ میں ریپرزینٹ کرتے ہیں، آسٹریلیا کی نمائندگی کرتے ہیں اور بہت ہی تجربے اور صلاحیت سے مالا مال ہیں. بھارت کا اصل چیلنج ان 4 فاسٹ بالرز کے اور 3 فاسٹ بالر اور 1 اسپنر کے سامنے ہوگا. بھارت کو اگر اس سیریز میں اچھا کرنا ہے تو ان 4 بالرز کو بے اثر کرنا ہوگا، ان کے خلاف رنز بنانے ہوں گے اور ان کا کانفیڈنس خراب کرنا ہوگا، تو ہی بھارت کو اس سیریز میں کچھ امید مل سکتی ہے. ورنہ یہ 4 بالرز بہت تجربے کار ہیں، سکلفل ہیں، صلاحیت ہے ان میں، سکل ہے ان کے پاس، کانفیڈنٹ ہیں. اپنے ہوم گراؤنڈ کی اس کو سپورٹ ہوگی تو ہوم آڈینس کے سامنے، ہوم کراؤڈ کے سامنے، ہوم کنڈیشنز میں یہ 4 بالرز جو ہیں بہت خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں. تو بھارت کو اصل مقابلہ ان 3 فاسٹ بالرز اور 1 اسپنر کے ساتھ کرنا ہے. ان دی اینڈ ہم یہی کہنا چاہیں گے کہ خراب بیٹنگ فارم کے باوجود آسٹریلیا کی ٹیم اس سیریز کو فیورٹ کے طور پر سٹارٹ کرے گی اور بھارت کو اگر اس سیریز میں اچھا کرنا ہے تو ان کے جو 4 کی بالرز ہیں ان کو بے اثر کرنا ہوگا. تو بھارت کی بھی ٹیم اچھی ہے، آسٹریلیا کی بھی ٹیم اچھی ہے. یاد رہے پچھلے 10 سال سے آسٹریلیا بارڈر گواسکر ٹرافی نہیں جیت پایا، اپنے گھر پہ 2 مرتبہ ہار گیا، جب بھی بھارت گیا تب بھی ہار گیا. تو اب آسٹریلیا کسی زخمی شیر کی طرح بھارت کا منتظر ہے اور میرے خیال میں یہ ایک آسٹریلین سمر ہونے والا ہے. یہ گرمیاں آسٹریلیا کے نام رہیں گی.
तो उम्मीद करते हैं कि हमारी वीडियो आपको पसंद आई होगी। प्लीज हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट्स पास कीजिए, अपनी राय का इजहार कीजिए, कोई क्वेश्चन है तो वो पूछिए और हमारे यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच।